अदम एतमाद असम्बली वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान के खिलाफ तहरीके अदम एतमाद कामयाब। नैब तरमीमी बिल 2022 पार्लियामेंट के मुश्तरका इजलास में मंजूर कर दिया गया। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ और उनके बेटे FIA मनी लॉन्ड्रिंग केस में बरी हो गए। पाकिस्तान के दिवालिया होने के खतरात 100% की नफसियाती हद भी पार। और शहबाज सरकार की इंतकामी कार्रवाइयाँ जारी हैं। बहुत ही अफसोसनाक खबर, अरशद शरीफ को शहीद कर दिया गया। उनकी शहादत इमरान खान पर कातिलाना हमला की कोशिश की गई है। आज वो दिन आ गया और रिवाइज नंबर जो हमारी GDP के थे उसको असद उमर साहब जो प्लानिंग कमीशन के मिनिस्टर हैं उन्होंने ऐलान किया और पुरानी बेस के हिसाब से 5.37% हमारी माशाल्लाह से 2021 की GDP ग्रोथ आई है। कि अभी तक इकोनॉमी के अंदर जो डायनेमिज्म हमें नज़र आ रहा है, जिस तरह कारोबार जिस रफ्तार से बढ़ रहे हैं, जिस रफ्तार से इंडस्ट्री लग रही है और चल रही है, तो वो एक हाई ग्रोथ रेट का ही इंडिकेशन दे रहा था, तो जिसकी वजह से ये GDP ग्रोथ रेट 5.37% पे आया है। और मैं समझता हूँ कि ये बहुत बड़ी कामयाबी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने अपने तीसरे ही साल में हासिल कर ली है। और सारी दुनिया ने तस्लीम किया, जो पाकिस्तान ने कदम उठाए सारी दुनिया तस्लीम करती है कि अपनी कौम को भी बचाया, अपनी माइशत को बचाया, अपने गरीबों को बचाया। ये तो वो पीरियड है जब 60s में की दहाई में जब अयूब खान के ज़माने में जिसको कहते थे डिकेड ऑफ 60s द गोल्डन पीरियड ऑफ पाकिस्तान इकोनॉमिक हिस्ट्री, उस वक्त भी ये 10% से ग्रो कर रहा था। ये अहम खबर आप तक पहुंचा रहे हैं। अपोजिशन अरकान की जानिब से तहरीके अदम एतमाद असम्बली सेक्रेटेरिएट में जमा करा दी गई है। इन्होंने फैसला किया कि हमारी हुकूमत को गिराना है, क्योंकि जी पाकिस्तान तबाह हो रहा है। और मैं आज दावा करता हूँ कि पाकिस्तान की तारीख में 3.5 साल में किसी हुकूमत ने इस तरह की परफॉर्मेंस नहीं दी जो हमने अपने 3.5 साल में दी है। कि अभी हमें 8 मार्च को या उससे पहले 7 मार्च को हमें मैसेज आती है, उस मैसेज में वाज़ेह ये लिखा हुआ है कि जनाब अगर ये जो अदम एतमाद, और उनको पहले से ही पता था, अभी एतमाद यहाँ दर्ज नहीं हुई थी। अच्छा, उस पे फिर मज़ेदार चीज़ ये है कि वो ये पाकिस्तान की क़यादत या पाकिस्तान की गवर्नमेंट के ख़िलाफ़ नहीं है, वो सिर्फ इमरान खान के लिए। वो ये कहते हैं कि हमें, और एक बहाना मारते हैं कि हमें क्यों गुस्सा पाकिस्तान पर, लेकिन कहते हैं कि वो गुस्सा तब बिल्कुल ठीक हो जाएगा, हम माफ़ कर देंगे पाकिस्तान को अगर इमरान खान ये अदम एतमाद ये हार जाता है। लेकिन अगर ये इमरान खान के ख़िलाफ़ फेल हो जाती है तो फिर पाकिस्तान को एक मुश्किल वक्त का सामना करना पड़ेगा। उस इलामिये में लिखा हुआ है कि जो बातचीत की गई है वो इंटरफेरेंस के मुतरादिफ। ये जो लोगों के ज़मीरों का सौदा हो रहा है, एक गवर्नमेंट को गिराने की कोशिश क्या कर रही है, पैसे लगा रहे हैं लोगों को खरीदने के लिए। जब तक मेरे में खून है मैं इनका मुकाबला करूंगा। अदम एतमाद की तहरीक आइन, कानून और रूल्स के मुताबिक होना जरूरी है। किसी गैर मुल्की ताकत को यह हक नहीं कि वो साजिश के तहत पाकिस्तान के अवाम की मुंतखब हुकूमत को गिराए। वजीर कानून ने जो नुकात उठाए हैं वो दुरुस्त है, वैलिड है, लिहाजा मैं रूलिंग देता हूँ कि अदम एतमाद की करारदाद आइन और कौमी मुख्तारी व आज़ादी से मुनाफी है और रूल्स और ज़ाब्ते के खिलाफ है। ये करारदाद में मुस्तरद डिसअलाउ करने की रूलिंग देता हूँ। ईमान की कार्रवाई फरोग की जाती है। फरमान में इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान के दस्तूर के आर्टिकल 54 की शिक 3 के तहत तजवीज़ करदा इख्तियारात को बरकरार लाते हुए कौमी असम्बली का जुमा 25 मार्च 2022 को तलब करदा इजलास इसके काम के इख्तिताम पर बाज़रिया हाज़िर बर्खास्त करता हूँ। मैंने अभी से प्रेसिडेंट साहब को एडवाइस भेज दी है कि असेंबलियां डिसॉल्व करें। एक डेमोक्रेटिक सोसाइटी में हम डेमोक्रेट्स अवाम के पास जाएं, इलेक्शंस हो, अवाम फैसला करे कि वो किसको चाहती है। ब्रेकिंग न्यूज, कौमी असेंबली बहाल कर दी गई है। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान की सरबराही में 5 रुकनी बेंच की तरफ से डेप्यूटी स्पीकर की रूलिंग गैर कानूनी गैर आईनी करार। स्पीकर को इजलास बुलाने का हुक्म जारी कर दिया है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने। 9 अप्रैल को कौमी असेंबली का इजलास होगा। ये ब्रेकिंग न्यूज है। हमारे मुल्क में मुल्क के अंदर मौजूद लोगों की मदद से हुकूमतें तब्दील की जाती रही,
میں نے فیصلہ کیا ہے کہ میں اسپیکر کے عہدے پہ مزید نہیں رہ سکتا اور میں اپنے عہدے سے استعفا دیتا ہوں. ہم آزاد پاکستان کے خواہاں ہیں. آج ہم مستعفی ہونے کا اعلان کر رہے ہیں. انشاءاللہ اس کرسی پہ میرا لیڈر ایک بار پھر آئے گا. انشاءاللہ اس کرسی پہ عمران خان صاحب پھر آئے گا. عوام کی طاقت سے آئے گا, 2/3 سے آئے گا. برداشت کریں, تھوڑا صبر کریں, برداشت کریں. جو سپریم کورٹ کا فیصلہ آیا, مایوسی ہوئی مجھے. جو بھی عدلیہ کا فیصلہ ہم ایکسیپٹ کرتے ہیں, تو میں تو اسٹرگل کے اوپر یوزڈ ہوں. میں تو اب ایک اسٹرگل کے لیے تیار ہو گیا. میں نے تو اب پبلک میں نکلنا ہے اور میں نے اسٹرگل کرنی ہے. Now I request Mia Mohammad Shahbaz Sharif Saab to please take the seat of the Prime Minister of the Islamic Republic of Pakistan. Aaj 10th April 2022. Welcome back to Purana Pakistan. Security is high after tens of thousands of people across the country answered Khan's call to protest against his removal from office. Now, day after Pakistan National Assembly voted Imran Khan out of power, Pakistan Tehreek-e-Insaf workers took to the streets across the country in a massive show of strength against what the former Prime Minister called a foreign conspiracy against his government. We don't want to lose Imran Khan. This is for Pakistan. میں پاکستان کے لیے آیا ہوں. جس طرح میری قوم اتوار کو ہر پاکستان کے شہر میں نکلی, پاکستان ایک قوم بن چکا, اور میں ہر پاکستان کے شہر میں نکلوں گا. میں کراچی آ رہا ہوں ہفتے کو, اور لاہور کے مینار پاکستان میں جمعرات آ رہا ہوں. سب سے پہلا یہ کام میں آج آپ کو کہہ رہا ہوں, انہوں نے نیب کو ختم کرنا ہے, انہوں نے اپنے کرپشن کیسز ختم کرنے. ان کا سب سے بڑا خوف یہ ہے کہ وہ جو EVM مشین ہے اور یہ وہ ریورس کریں گے, اور دوسری اوورسیز پاکستانیز کی ووٹنگ, تو انہوں نے وہ ختم کرنی ہے. مئی کے آخری ہفتے میں سارے پاکستانیوں کو کال دینے لگے, اور اس لیے کال دے رہے ہیں کہ ہمارے ملک کی توہین کی گئی ہے. ایک بیرون ملک سازش کے تحت پاکستان کے کرپٹ ترین لوگوں کو ملک پر مسلط کیا گیا. کیبنٹ میں 60% لوگ ضمانت پہ ہیں. اور تحریک انصاف کے حتمی معرکے کے اعلان پر ہی حکومت بوکھلا گئی. سندھ اور پنجاب میں رات بھر تابڑ توڑ چھاپے, چادر اور چار دیواری کا تقدس پامال کر دیا گیا. مرد اہلکار دیواریں پھلانگ پھلانگ کر گھروں میں گھستے رہے. 3000 سے زائد کارکنان گرفتار کر کے نامعلوم مقام پر منتقل کر دیے گئے. میں اس وقت شروع کر رہا ہوں اپنی مارچ کا آغاز. میں اب پہنچ رہا ہوں سیدھا ولی انٹرچینج کے اوپر, اور ادھر سے حقیقی آزادی کے کاروان کو میں لیڈ کروں گا, اور انشاءاللہ ادھر سے ہم اسلام آباد کی طرف نکلیں گے. اور ہمارا احتجاج پرامن ہوگا. میں عدالتوں سے بھی کہتا ہوں کہ کس قانون کے تحت یہ روک رہے ہیں ہمیں, ہمارا یہ حق ہے. سپریم کورٹ نے PTI کو H9 میں احتجاج کی اجازت دے دی ہے. عدالت کا سری نگر ہائی وے پر ٹریفک کی روانی میں خلل نہ ڈالنے کا حکم بھی سامنے آیا ہے. پولیس کے تشدد سے یاسمین راشد زخمی ہوئی. حماد اظہر کو گرفتار کرنے کی کوشش کی گئی, ان کو بھی زخمی کیا گیا. علی اسجد ملی, جمشید چیمہ کو پولیس نے حراست میں لیا. لاٹھی چارج کیا پولیس نے. شیلنگ سے کئی کارکن زخمی ہوئے. پولیس نے سالم انٹرچینج پر جھاڑیوں اور درختوں کو بھی آگ لگائی, اور ان مظاہرین کا راستہ روکنے کی کوشش کی گئی. ہر حربہ استعمال کیا گیا. دونوں کارکن کنٹینر ہٹانے کے دوران دریائے سندھ کے پل سے نیچے جا گرے اور جان کی بازی ہار گئے ہیں. اپنے ورکر سعید احمد جان شہید مردان میں سب سے پہلے ان کے گھر گیا ہوں. جس طرح کے پولیس کا ہمارے اوپر حملہ ہوا, کوئی بھی تیار نہیں تھا اس کے لیے. خاص طور پہ جب سپریم کورٹ کا آرڈر چلا, ہم سب کو یہ لگ گیا کہ اب راستے کھل جائیں گے اور اب کوئی مسئلہ پولیس کا نہیں ہوگا. لیکن راستے میں جو رکاوٹیں تھیں تو وہ کارکنوں نے ہٹائی, کیونکہ ہم سمجھے اب رکاوٹیں ہٹا دی جائیں گی, وہ نہیں ہٹائی گئی. اس کے بعد کمیونیکیشن انٹرنیٹ سلو ڈاؤن کر دیا. تو میں یہ جو پروپیگنڈا چل رہا ہے کہ ہم کوئی انتشار کرنے جا رہے تھے, میں بار بار یہ سوال پوچھتا ہوں کہ کیا کوئی اپنے بہنیں بچوں کو عورتوں کو لے کے جاتا ہے انتشار کرنے کے لیے؟ جب تک میں وہاں پہنچا مجھے پوری طرح علم ہو گیا کہ اب حالات کس طرف جا رہے ہیں. میرے لیے اتنا دیر بیٹھنا, جتنی دیر یہ گھٹنے ٹیکتی ہے گورنمنٹ, میرے لیے کیا مشکل تھا. اگر مجھے اپنے ملک کی فکر نہ ہوتی تو جو غصہ تھا اس وقت, میں اس دن شام کو بیٹھ جاتا. میں آپ کو سب کو گارنٹی کرتا ہوں کہ اس دن خون خرابہ ہونا تھا,
हमारी पुलिस के खिलाफ नफरतें बढ़ चुकी थी, लेकिन पुलिस भी अपनी है। ये ऊपर जो इन्होंने बैठाए हुए थे मुजरिम, उनको आगे कर रहे थे कि कह रहे थे जुल्म करो। और मैं ये वाज़ेह कर दूं कि अगर किसी का ख्याल है, ये इनको खुशफहमी है कि हम अब आराम से कोई इनसे नेगोशिएट करेंगे और इसको तस्लीम कर लेंगे, इस इम्पोर्टेड हुकूमत को तस्लीम कर लेंगे, किसी कोई गलत फहमी में ना रहे। आम खबर से आपको आगाह करें, इंतखाबी तरमीमी एक्ट 2022 मंजूर कर लिया गया है। कौमी एहतसाब तरमीमी एक्ट 2022 भी मंजूर हो चुका है। सदर ममलिकत ने दोनों कवानीन एतराज़ लगाकर वापस किए थे। इन कवानीन की मंजूरी के बाद अगले इलेक्शन इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन के जरिए नहीं होंगे और ओवरसीज वोटिंग के हवाले से साबिक हुकूमत की तरमीम भी खत्म कर दी गई हैं। ये जो गवर्नमेंट ने अमेंडमेंट्स किए हैं कि हमने फैसला किया है इसी हफ्ते सुप्रीम कोर्ट में इसको चैलेंज करने का। इन्होंने एक सेक्शन 14 में अमेंडमेंट किया है। अब इन्होंने ये कहा है कि फेक अकाउंट के अंदर अगर कोई पैसा आ भी जाता है, तो अगर उसमें अरबों रुपया भी आ गया, सिर्फ जो आखिरी वक्त फेक अकाउंट में पैसा होगा उसके ऊपर बातचीत होगी। दूसरा जिस पे इनके बड़े बड़े नाम फंसे हुए हैं वो है एसेट्स बियॉन्ड मींस। वो कानून क्या है, अगर मेरी आमदनी 100 रुपए है और मेरे पास 200 रुपए के असासे आ जाते हैं, तो वो मुझे बताना पड़ता है कि पैसे किधर से आए, किधर से मेरे असासे आए। इन्होंने अब क्या कर दिया है कि इन्होंने उनके ऊपर अब बोझ डाल दिया कि आपने बताना है, नैब ने बताना है कि किधर से असासे आए। सेक्शन 21 है, अगर हमें ये इंफॉर्मेशन बाहर से आती है, इमरान खान के वहाँ कितने लाख करोड़ डॉलर पड़ा हुआ है, अब वो जो बाहर से इंफॉर्मेशन है वो अब एडमिट ही नहीं होगी। मनी लॉन्ड्रिंग जो अब है, अब ये जो मनी लॉन्ड्रिंग है ये नैब की से उन्होंने निकाल ली है। तो जितने भी मनी लॉन्ड्रिंग के केसेस थे वो अब नैब से निकल जाएंगे और वो जो उसके अंदर शामिल है वो भी अब बच जाएंगे। तो अपनी जो कार्रवाई डालने के लिए ये इंपोर्टेड सरकार आई थी, वो कार्रवाई इन्होंने डाल दी है। सीट कर दिया गया है इन 25 अराकीन को। इलेक्शन कमीशन ने पंजाब के 25 मुनहरिफ अराकीन के खिलाफ रेफरेंस पर फैसला सुना दिया है। तहरीक इंसाफ का ज़िमनी इंतखाबात में हिस्सा लेने का फैसला। 20 खाली नशिस्तों पर ज़िमनी इंतखाबात 17 जुलाई को होंगे। 17 तारीख को इलेक्शन नहीं है, ये हकीकी आजादी की जंग है। पंजाब में ज़िमनी इंतखाबात का दंगल। कप्तान ने 13 जमाती इत्तेहाद को क्लीन बोल्ड कर दिया। गैर हतमी नताइज के मुताबिक 20 नशिस्तों की दौड़ में 15 पर पीटीआई ने झंडे गाड़ दिए। पंजाब में हुकूमत बनाने के लिए पीटीआई की सीट्स का गोल्डन नंबर 186 अबूर हो गया। पीटीआई ने स्कोर किए 176 और क्यू ने किए 10, लेकिन I just received a letter from Chaudhry Shujaat. Issued directions to all my provincial members named herein below to cast their votes in favor of Mohammad Hamza Shehbaz Sharif. PML कास्ट के 10 वोट रिजेक्ट होते हैं। डिप्टी स्पीकर पंजाब असेंबली दोस्त मोहम्मद मजारी की रूलिंग सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के 3 रुकनी बेंच ने कलअदम करार दे दी है। ज्यादा वोट लेने पर चौधरी परवेज इलाही को वजीर आला पंजाब करार दिया गया है। ब्रेकिंग न्यूज आपको देंगे। शहबाज गिल को बनी गाला जाते हुए पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया है। शहबाज गिल का ये क्लासिक केस आपके सामने, उधर उन्होंने उसको तशद्दुद किया, उसके ऊपर नंगा करके उसको मारा और उसकी फिर तकलीफ में उसकी तस्वीरें बनाई। आपको ये आप हम खबर दे रहे हैं, चेयरमैन पीटीआई इमरान खान के वारंट गिरफ्तारी जारी हो गए हैं। जवाब देना पड़ेगा, जवाब मांगेंगे, सवाल करेंगे, क्योंकि पहली मर्तबा आपको टक्कर के लोग मिले हैं। सहाफी इमरान रियाज को इस्लामाबाद में गिरफ्तार कर लिया गया है। लश्कर भी तुम्हारा है, सरदार भी तुम्हारा है, तुम झूठ को सच लिख दो, अखबार भी तुम्हारा है। खूने मजलूम ज्यादा नहीं बहने वाला, जुल्म का दौर बहुत दिन नहीं रहने वाला। इन अंधेरों का जिगर चीर के नूर आएगा। तुम हो फिरौन तो मूसा भी जरूर आएगा। अफसोसनाक खबर, सीनियर सहाफ़ी और एंकर अरशद शरीफ को कीनिया में कत्ल कर दिया गया है। अरशद शरीफ की अहलिया का कहना है कि पुलिस के मुताबिक उन्हें गोली मारी गई है। वाक़े की मज़ीद तफसील सामने नहीं आ सकी है। कीनिया की मकामी पुलिस की जानिब से वाक़े की तहकीकात इस वक्त जारी हैं। ये है पाकिस्तान का वो सहाफ़ी जो शायद ही मैंने इतना दिलेर, ईमानदार और मुहिब वतन सहाफ़ी देखा हो। जान अपनी खतरे में डाल के वो खड़ा रहा राय हक के ऊपर, और आज सारी मेरी कौम को इसको सलाम करना चाहिए। अभी तक जो इनका रोड मैप नजर आया, मैं ये भी आपके सामने रख दूं। इनका रोड मैप क्या है कि हमारे ऊपर केसेस करें, जेल में डालें, हिरासा करें,
اور کسی طرح ہمیں ڈسکوالیفائی کر کے راستے سے ہٹایا جائے، کیونکہ الیکشن یہ آپ لڑ نہیں سکتے. اس کے علاوہ تو ان کا کوئی روڈ میپ ہے ہی نہیں. عمران خان کو نااہل قرار دے دیا گیا ہے. الیکشن کمیشن کی جانب سے توشہ خانہ ریفرنس پر فیصلہ آ گیا ہے. جو بھی تحفہ ملتا ہے پرائم منسٹر اور ان کے وزیروں کو وہ توشہ خانہ میں جاتا ہے. جو بھی میں نے خریدی سب ریکارڈ کے اوپر ہے، سب قانون کے اندر ہے. میں چیلنج کرتا ہوں کہ توشہ خانہ کا کیس سنا جائے، اوپن ہیئرنگ میں سنا جائے، اور جب میرا کیس سنا جائے اس کے بعد ہر کوئی جس کو توشہ خانہ سے گفٹس ملی ہیں سب کا سنا جائے. میرے خلاف بند کمروں کے اندر، ملک سے باہر اور ملک کے اندر ایک سازش ہو رہی ہے، اور وہ سازش یہ ہے کہ وہ چاہتے ہیں کہ عمران خان کی جان لے لی جائے. آج یہاں پر قاتلانہ حملہ کی کوشش کی گئی ہے عمران خان پر. Former Pakistani Prime Minister Imran Khan has been shot and injured. انہوں نے فیصلہ کیا اور فیصلہ پہلے کیا مجھے مروا دیں. The Prime Minister, the Interior Minister and this guy Faisal, Major General Faisal. If these three are involved, there can be no independent investigation. Inshallah اللہ نے مجھے بڑا بچایا ہے، مجھے ایک نئی زندگی دی ہے، اور میرے میں عزم دے دیا ہے کہ میں اپنی قوم کی آزادی کے لیے پوری طرح لڑوں. اور میں جیسے ہی ٹھیک ہوں گا میں پھر نکلوں گا سڑکوں پہ. اس لیے کہ اس قوم کے اوپر اگر یہی چوروں نے اور ان ظالموں نے حکمرانی کرنی ہے، اور اگر ہم باحثیت کے قوم اس کو ایکسپٹ کر گئے تو اس سے پاکستان نہیں بنا. پاکستان کی معاشی حالات برے سے برے ہوتے جا رہے ہیں. جیسے کہ 3 آپ کو پتہ ہے عالمی ریٹنگ ایجنسیز ہوتی ہیں، موڈیز، S&P اور فچ. موڈیز اور فچ نے تو پاکستان کی ریٹنگ ڈاؤن گریڈ کر دی تھی. آج S&P نے بھی پاکستان کی ریٹنگ کو ڈاؤن گریڈ کر دیا ہے. پاکستان میں جو معاشی محاذ ہے وہ مزید نازک حالت میں جا چکا ہے. اس وقت جو آپ کے زر مبادلہ کے ذخائر ہیں وہ تقریباً $584 ملین سے مزید کم ہو کے صرف $6.1 ارب پہ رہ گئے ہیں. جیسے انہوں نے آتے ساتھ فیصلے کیے، مارکیٹس کے اندر پینک پھیل گئی کہ یہ جس طرح جا رہے ہیں یہ ملک کو ڈیفالٹ کی طرف لے کے جا رہے ہیں. جو کسان ہیں، آج کسان سڑکوں کے اوپر تھے. کسان اس لیے رو رہا ہے کہ ڈیزل کی قیمت کہاں سے کہاں چلے گی. 50 سال میں سب سے زیادہ مہنگائی ہوئی ہے. ہم نے فیصلہ یہ کیا ہے ہم دونوں پختونخوا کی اسمبلی ڈیزالو کر دیں گے اور پنجاب کی اسمبلی ڈیزالو کر دیں گے، اور اس کے بعد ہم الیکشن کی تیاری کریں گے. اور اس کے بعد ہماری جو 123 سیٹیں ہیں اس وقت نیشنل اسمبلی میں، ہم وہاں جا کے نیشنل اسمبلی میں جا کے اسپیکر کے سامنے ہم کھڑے ہو کے کہیں گے کہ ہمارے ریزگنیشن ایکسیپٹ کرو. پہلے میں چاہتا ہوں کہ آپ کو بتا دوں کہ یہ میں نے فیصلہ کیوں کیا اسمبلی ڈیزالو کرنے کا. سب سے پہلے مسئلہ ہے کہ پاکستان جدھر یہ پاکستان کو لے کے جا رہے ہیں، ہر پاکستانی کو فکر ہونی چاہیے. ان کے لیے تو یہ وہ حالات کریٹ کر رہے ہیں کہ یہ جب جائیں گے تو خدا نہ خواستہ یہاں تو حالات وہ ہو جائیں گی جو بھی گورنمنٹ آئے گی وہ سنبھال نہیں سکے گی. اور ہم اگر ابھی اپنے ملک کے لیے الیکشن کی طرف نہیں جاتے تو پولیٹیکل سٹیبلٹی نہیں آنے لگی. جب تک پولیٹیکل سٹیبلٹی نہیں آئے گی اکانومی سٹیبلائز نہیں کرے گی، اور ان کے پاس کوئی طریقہ نہیں ہے اکانومی کو سٹیبلائز کرنے کا. لہٰذا یہ جو ہم اسمبلیز کا ہم نے فیصلہ کیا ڈیزالو کرنے کا، اس کا سب سے پیچھے مقصد پاکستان ہے.